बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, अमेरिका से अब तक की सबसे बड़ी खबर ये है कि इमरान खान की रिहाई के लिए ख़त लिख दिया गया है। इससे पहले आपने अमेरिका से जितनी भी अरकान कांग्रेस की आवाज़ें उठी उसमें फ्री इमरान खान का आपको एक ट्वीट नज़र आएगा। और लोग जब यहाँ से मिलने के लिए गए अमेरिका के अंदर कुछ सेनेटर्स से अरकान कांग्रेस से, तो उन्होंने जाकर पाकिस्तान के हालात के हवाले से जब अपनी पोजीशन को वाज़े करने की कोशिश की, तब भी उन्हीं लोगों ने इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया। और कुछ ही घंटों के बाद उन तमाम मुलाकातों के उनके ट्विटर से आपको ये ट्वीट नज़र आएगा कि फ्री इमरान खान। पाकिस्तान के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर किसी को मुखातिब नहीं किया गया था, सिर्फ लिखा गया कि फ्री इमरान खान। लेकिन पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि अमेरिका से जो विल्सन, जो इससे पहले भी इमरान खान की रिहाई का बाज़ाब्ता तौर पर मुतालबा कर चुके हैं, अब उन्होंने एक लेटर लिखा और इस लेटर में जो मुखातिब है वो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, पाकिस्तान के सदर और फिर पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं, जिन्हें मुखातिब करते हुए इमरान खान की रिहाई का बाज़ाब्ता तौर पर मुतालबा किया गया। इससे पहले भी खत आया जिससे इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया और पाकिस्तान के अंदर जो हैंडलर्स थे हुकूमत के, उन्होंने इमरान खान की हुकूमत को गिराने में अपना बेहतरीन किरदार अदा किया। ये लफ्ज़ मैंने बेहतरीन इसलिए कहा क्योंकि ये इन्हीं का किरदार है जिसकी वजह से आज पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी हुकूमत है जो असल में आवाम की हुकूमत नहीं बल्कि उन्हीं की हुकूमत है जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत को गिराने में माजी में अपना किरदार अदा किया, या फिर उससे पहले पिछले 77 बरसों में पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर इसी तरह ये हमलावर होते रहे। वैसे इस खत की खास बात क्या है? जो विल्सन ये कहते हैं कि मेरे इमरान खान से बहुत सारे इख्तलाफात हैं। मिसाल के तौर पर वो कम्युनिस्ट पार्टी को एक तरह से सपोर्ट करते हैं चीन की, इसके साथ साथ सदर पुतिन के साथ वो खड़े रहे। अब ये दोनों वाकयात ऐसे हैं, यानी एक तरफ चाइना, आपने देख लिया कि सदर साहब आसिफ अली जरदारी साहब ने जाकर कहा कि भाई चाइना ही हमारा दोस्त है और हमारा इत्तेहादी, अगर किसी को मसला है तो हम कुछ नहीं कर सकते। आपने रिसेंटली उनका एक बयान सुन लिया होगा। फिर दूसरी तरफ जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी को सपोर्ट करना, ऑब्वियसली ये इल्ज़ाम तो इस हुकूमत के ऊपर भी आ सकता है ना कि आप चाइना को सपोर्ट करते हैं, लेकिन हमें पाकिस्तान के मफादात को देखना होगा कि हमारे मफादात कहां पर स्टैंड करते हैं, क्योंकि सबसे पहले पाकिस्तान। दूसरी चीज, सदर पुतिन खान साहब क्यों गए थे रशिया? इसलिए गए थे ना कि अमेरिका, जो बाइडेन सरकार है, जिसने जाते जाते पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम के ऊपर पाबंदी लगा दी, और वो एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान को जितना भी असलहा है और जो हमने अपग्रेडेशन अपने जहाज़ों का और दीगर जो हमारा टेक्निकल इक्विपमेंट जितना भी हमें चाहिए था वो दे नहीं रहा था, तो हमें कहीं ना कहीं तो देखना था। और वो रशिया की तरफ अगर हम गए तो अब ये सवाल भारत से तो नहीं करते, ये पाकिस्तान से सिर्फ सवाल किया जाता है। लेकिन इसके बावजूद, इन तमाम इख्तलाफात के बावजूद, जो विल्सन ने एक बड़ी मजबूत आवाज़ अमेरिका से उठाई, ख़त लिखकर कि इमरान खान को रिहा करो। व्यूअर्स, कुछ दिन पहले इमरान खान ने भी ख़त लिखा कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त 26वीं आईनी तरमीम के सम्राट हैं, खुदा के लिए इनको रोक दो। पाकिस्तान में अवामी मैंडेट को आवाम के हवाले कर दो। पाकिस्तान में जिसका जो आईनी किरदार है वो अपना किरदार अदा करे। लेकिन आगे से सिक्योरिटी ज़राए से खबर चलाई जाती है कि जनाब हमें आपके ख़त को पढ़ने का कोई शौक़ नहीं, एक सज़ा याफ्ता मुजरिम, एक बानी PTI, ये बातें कही गई तो जवाब आ गया। अब देखना ये होगा कि जो विल्सन, जो अमेरिका से बैठकर पाकिस्तान के आर्मी चीफ सदर आसिफ अली जरदारी, जो हालिया दौरा करके आए चाइना का, और फिर इसके साथ साथ शहबाज शरीफ साहब, जो कहीं पर भी आपको नजर नहीं आएंगे, जो इस वक्त सोहेल वड़ाइच के मुताबिक बहुत करीब जा चुके हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के, और मकबूल भी हैं, पहले कबूल थे और अब मकबूल हैं। क्या इस खत का जवाब दिया जाएगा? उस वक्त तो आपने कह दिया था ना कि भाई हमें कोई शौक नहीं है, लेकिन अब ये खत जो विल्सन का अमेरिका से आया, अब कोई अगर ये कहेगा ना कि यार इसकी भी कोई हैसियत नहीं, अगर हैसियत नहीं थी तो भाई आप फिर मिलने क्यों गए? और आपने आकर पाकिस्तान के अंदर ये कहा जी कि हमारी बड़ी अच्छी पोजीशन है, अमेरिका से अच्छी खबरें आपको मिलेंगी। अब वही शख्स एक ख़त लिखकर पाकिस्तान में इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रहा है। इस खत के अंदर यह भी कहा गया कि इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और कानून और इंसाफ के लिए आवाज़ उठाता रहूँगा। मेरी पाकिस्तान के इदारों से दरख्वास्त है कि वो इमरान खान को रिहा करें ताकि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात मज़ीद बेहतर हो सकें। व्यूअर्स, मैं आपको ना प्रोग्राम के दरमियान में ये बात तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और मुझे यकीन है कि आप इससे इत्तफाक भी करेंगे कि इमरान रियाज की
हवाले से जितनी भी खबरें इस वक्त पाकिस्तान के मीडिया पर जो धड़ेबंदी हो गई है, खुदा के लिए ये आपका मकसद नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। बाहर वो लोग जो पाकिस्तान को हमेशा इस्तेमाल करते रहे, वो भी आज पाकिस्तान के हालात के ऊपर रो रहे हैं और कह रहे हैं कि खुदा के लिए जमहूरियत को वापस लेकर आओ। और हमारी जमहूरियत कैसी है ये हमें बाहर से बैठे हुए लोग बता रहे हैं। तो इस जमहूरियत के लिए जितनी भी आवाज़ें उठेंगी ना सर, इसकी बका के लिए वो कम है। तो खुदा के लिए इस धड़ेबंदी से अपने आप को अलग करें और पाकिस्तान के बारे में सोचें। जो कोई भी आवाज़ पाकिस्तान के लिए उठाता है वो पाकिस्तान से मुहिब्बे वतन है। अब ये पिछले कुछ दिनों से तस्वीरें ट्वीट हो रही हैं और मुझसे भी दर्जनों नहीं सैकड़ों फ़ोन कॉल्स हैं, मैसेजेस हैं कि भाई आप बताएं, आप बरतानिया में बैठे हुए हैं, इस हवाले से क्या खबर है। भाई अगर मुझे पता भी होगी ना तो मैं इसको शेयर इसलिए नहीं करूंगा कि इससे क्या लेना देना कि कोई कहाँ है, बरतानिया में है, आज़रबाईजान में है, बाकू में है। जैसा इमरान रियाज ने एक ट्वीट भी अपना उसका जवाब भी दिया कि भाई आज़रबाईजान की छोड़ दें यार, जो जहाँ पे भी है, सिर्फ दुआ करें सबकी ज़िंदगी की और पाकिस्तान की। और यही एज एक मुहिब्बे वतन आपको यही जो है वो नारा लगाना चाहिए। बाकी सब फजूलियात है, तो इसमें अपना वक्त ज़ाया मत करें। मैं आपको व्यूअर्स एक और ख़बर भी दे दूं जुनैद अकबर के हवाले से। उन्होंने एक तो 8 फरवरी को जो स्वाबी में जलसा होने जा रहा है इस पर काफ़ी तफसील से बात की, लेकिन वहाँ पर ना एक कंट्रोवर्सी है। ये कंट्रोवर्सी बतौर ख़बर मैं आपको दे रहा हूँ, इसमें किसी को टारगेट करना मकसूद नहीं है। और ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर लोग ये कहते हैं, और ये खबरें आज पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स की वेबसाइट्स पर लगी भी कि मैंने 50 लाख रुपया अली अमीन गंडापुर ने दे दिया है जलसे के हवाले से। लेकिन व्यूअर्स जब आप पार्टी में लोगों से बात करें ना तो आपको ये टेंडेंसी वहाँ भी मिलेगी। और लोग ये बताते हैं कि एक खलीज है, आपने सदारत से किसी शख्स को उतार दिया हो तो ऑब्वियसली उसके दिल में ये बात तो ज़रूर आएगी ना कि यार देखो कुछ दिन पहले तक मैं सदर था, पार्टी के मामलात को कंट्रोल कर रहा था, लेकिन अब मेरे पास सिर्फ वजारत है। तो किसी भी मीटिंग के अंदर अली अमीन गंडापुर नज़र नहीं आए और इसकी वजह माजी के इख्तलाफात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज़बरदस्त किस्म की धड़ेबंदी है और इस धड़ेबंदी का नुकसान जो है वो पाकिस्तान को हो रहा है। और फिर सब ये भी कहा जा रहा है कि जुनैद अकबर के लिए स्वाबी जलसा एक टेस्ट केस होगा। ऑब्वियसली इमरान खान भी ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि जुनैद अकबर जो एक हार्ड लाइनर है पार्टी के अंदर, पार्टी के कामयाब जलसों में इनका क्या किरदार है। और 8 फरवरी का जलसा ऑब्वियसली इसकी अहमियत ये भी बन गई क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो असल स्ट्रगल थी, पाकिस्तान की आवाम की जो असल स्ट्रगल है, इस जमहूरी निज़ाम को वापस ट्रैक पे लाने की जो असल स्ट्रगल है वो 8 फरवरी है। और 8 फरवरी के दिन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो धोखा हो गया था और ये धोखा पाकिस्तान की आवाम ने किया। और जो बंद कमरों की सियासत थी, बंद कमरों में कंट्रोल करना जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट करने की माहिर है, लोगों को तोड़ने की माहिर है, लेकिन वो पाकिस्तान की आवाम को कंट्रोल नहीं कर सकी। लोग निकले और उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया और पाकिस्तान के अंदर उन ताकतों को मुंह की खानी पड़ी जो इस जमहूरियत को कंट्रोल करना चाहते हैं। और बहुत ही दिलचस्प चीज हुई है जी पाकिस्तान में 8 फरवरी से पहले जितनी भी वीडियोस जो हमने एक बरस पहले पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर देखी, इलेक्शन की रात की, इलेक्शन वाले दिन आपको कुछ लोग नजर आएंगे जिनके हाथ में बंदूकें हैं, वो पोलिंग स्टेशंस में दाखिल होते हैं और लोगों को कुछ इंस्ट्रक्शंस देते हुए आपको नजर आएंगे। और फिर कुछ ऐसी आवाजें भी हमने इन वीडियोस के अंदर सुनी जो बाकायदा तौर पर उन्हें उनका हल्फ याद करवा रहे थे कि आपका आइन पाकिस्तान का क्या कहता है, आपका असल में किरदार क्या होना चाहिए। आपका काम ये नहीं है कि आप पोलिंग स्टेशंस के अंदर आए, आप बाहर जाएं। और फिर लोगों ने उन्हें बाहर निकालने की कोशिश भी की, लेकिन एक जख्म दोबारा से ताज़ा हो गया पाकिस्तान में इन वीडियोस को देखकर। जिस तरह जमहूरियत का जनाजा निकाला गया, पहले आपने जमहूरियत को घसीटा, मारा और फिर आप उसे दफनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की आवाम जो है वो चाहती है कि पोस्टमार्टम हो और पता चले कि जमहूरियत को मारने वाले इस मुल्क में असल कौन से किरदार हैं। तो पाकिस्तान में जी अब आपको सोशल मीडिया पर ये तमाम वीडियोस नज़र आएंगी जिनमें आपको इलेक्शन कैसे रिग किया गया इसके शवाहिद मिलेंगे। अब पाकिस्तान में वैसे ट्विटर पर पाबंदी है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको व्यूअर्स आपके साथ शेयर कर दूं कि मुझे सैकड़ों कॉल्स और मैसेजेस रोज़ाना की बुनियाद पे मौसूल होते हैं जिनमें लोग यही गिला कर रहे हैं जी कि आपका जो प्रोग्राम है वो हमें मिलता नहीं है। तो एक काम ये कीजिएगा कि जो आपका नोटिफिकेशन का आइकॉन है उसमें सब्सक्राइब बटन पर अगर आप जाएं तो वहाँ पे एक ऑप्शन है ऑल का, अगर आप वो ऑल प्रेस कर दें तो इंशाल्लाह तमाम वीडियोज़ जो हैं वो आप तक ज़रूर पहुँचेंगी। अब व्यूअर्स ये जुनैद अकबर और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 8 फरवरी का
جو جلسہ اس وقت سوابی میں جس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. ایک تو پاکستان تحریک انصاف نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ کسی قسم کے ٹکراؤ ہم نہیں کریں گے, جلسہ کریں گے, احتجاج کریں گے, پرامن رہیں گے, اور ہم جو ہے اپنی جمہوریت کی جو ہماری کوشش ہے, اسٹرگل ہے, اسی طرح جاری رہے گی. اب سے کچھ ہی دیر پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ اعلان کیا. دوسری طرف ایک انٹرویو جنید اکبر کا بڑا امپورٹنٹ ہے جی, اور یہ امپورٹنٹ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں چونکہ جنید اکبر کے آنے سے پارٹی میں جتنے رانگ نمبرز تھے نا, ایک تو وہ پریشان بھی آپ کو نظر آئیں گے, اور پھر ہوا یہ کہ ان کے اصل چہرے جو ماسک انہوں نے پہنے ہوئے تھے ان کے چہروں سے گرنا شروع ہو گئے ہیں, ہٹنا شروع ہو گئے ہیں. جنید اکبر یہ کہتے ہیں کہ علی مین یا جنید اکبر کی یہ پوزیشن نہیں ہے کہ وہ جلسے میں لوگوں کو آنے سے روک سکے. لوگ عمران خان کے نام پر آتے ہیں اور علی مین میں یا میں لوگوں کو روکنا بھی چاہوں تو میں روک نہیں سکوں گا. بالکل ٹھیک بات ہے. آپ آج علی امین کو وزارت سے اتار دیں, جنید اکبر کو صدارت سے اتار دیں, اور کسی کو بھی صدارت یا وزارت آپ دے دیں, وہ عمران خان کے نام کی وجہ سے وہ شہرتوں سے ملے گی. آپ سر اس پارٹی کو جو بہت ہی پاکستان کی عوام نے ان کو اصل اس کا جو مقام دیا ہوا ہے وہ کس شخص کی وجہ سے؟ وہ عمران خان کی وجہ سے. اس پارٹی کے اندر کیا ہوا ہے پچھلے 1.5-2 برس میں؟ اسد عمر جنہیں وہ مقام ملا جو پارٹی میں نمبر 2 کا تھا, کہاں ہیں؟ غائب. پاکستان کی عوام نے انہیں رد کر دیا, ختم ہو گئے. اب ان کی کیا پولیٹیکل حیثیت ہے؟ صرف ایک پروگرام کی. پھر اس کے ساتھ ساتھ علی زیدی, عمران اسماعیل, فاروق حبیب, یہ کتنے نام ہیں, کہاں ہیں؟ آپ کو اب کوئی ان کا نام لیتا ہو بھی نظر نہیں آئے گا. تو یہ بات بالکل درست کہی کہ لوگ عمران خان کی وجہ سے جلسوں میں آتے ہیں, وہ آپ کی وجہ سے جلسوں میں نہیں آتے. اور دوسری جو چیز انہوں نے کہی, بہت ہی اہم نقطہ, اور ایک ایسی خبر جنید اکبر نے دے دی کہ اس وجہ سے انہیں پارٹی کے اندر ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا. وہ یہ کہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور کے آپس میں رابطے تھے. بیرسٹر گوہر کسی کا پیغام لے کر, اب یہ کسی کون ہے, کسی کا پیغام لے کر عمران خان کے پاس جاتے تھے. یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, یہ پارٹی پالیسی تھی, بیرسٹر گوہر کی اپنی پالیسی نہیں تھی. تو یہ ایک انتہائی اہم انہوں نے اشارہ دیا کہ یہ کون ہے کسی جس کا پیغام لے کر وہ جاتے رہے. میرے اور علی امین کے درمیان کوئی تیسرا بندہ اختلافات پیدا کرنا چاہتا ہے. اب جو ایک نقطہ انہوں نے اور بھی اٹھایا وہ ٹکٹوں کی ہیر پھیر کا ہے. ویسے آپ کو یاد ہوگا جب 8 فروری سے پہلے لوگوں کے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے تھے تو ایک جمعہ بازار لگا ہوا تھا, بلکہ خیر ایک ایسا بازار تھا جہاں پر لوگ خریداری ٹکٹوں کی کرنے کے لیے نکلے تھے کہ یار عمران خان کا نام چل رہا ہے, ان کے رابطے وہاں بھی تھے, تو کیوں نہ ہم اسی جماعت کے اندر بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیں. یہی کچھ ہو رہا تھا. اور پاکستان میں جتنے آپ کو تحریک انصاف کے حق میں بولتے ہوئے لوگ نظر آئیں گے, جس کا جو دار لگ رہا تھا وہ زور لگاتے ہوئے ٹکٹ کے حصول کے لیے کوششیں کر رہا تھا. خان صاحب کے پاس نا رجسٹر نہیں گیا. وہ پوری, اگر آپ کو یاد ہو تو ان دنوں کی اگر آپ رپورٹنگ اٹھا کر دیکھیں تو ہم نے بھی اسے رپورٹ کیا کہ خان صاحب بار بار کہتے تھے کہ یار وہ لسٹ تو لے کر آؤ. عدالتوں سے جا کر اجازت لینی پڑی, پھر بھی لسٹیں عمران خان کو نہیں دی گئی. اور پھر جو رجسٹر عمران خان کے سامنے گیا اس میں جتنے نام تھے, عمران خان کو یہ بھی موقع نہیں ملا کہ ان کا آپ انٹرویو کر سکتے. اب اس راز سے پردہ جنید اکبر نے اٹھایا کہ ٹکٹوں کی ہیر پھیر ہوئی ہے. جنید خان سے سوال کیا گیا کہ خیبر پختونخوا عاطف خان اور شہرام ترکی جیسے پی ٹی آئی کے کئی بڑے رہنماؤں نے چاہتے ہوئے بھی صوبائی اسمبلی کے انتخابات کیوں نہیں لڑے. اس کے جواب میں جنید خان نے کہا کہ ہمیں یہی بات ہمیں بتایا گیا کہ تمام ناموں کا فیصلہ عمران خان نے کیا تھا. یہ ممکن نہیں تھا کہ 1060 امیدواروں کے ناموں کا وہ اکیلے کیسے فیصلہ کر سکتے. انہوں نے کہا کہ میں نے جب عمران خان سے جا کر اس حوالے سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی لسٹ نہیں ہے. اب دیکھیں شہرام ترکی, عاطف خان, اگر یہ لوگ اس میں شامل نہیں ہیں تو پھر یہ فیصلے کون کر رہا تھا؟ تو یہ ایک بہت بڑی چارج شیٹ ہے ٹکٹوں کی ہیرا پھیری کے حوالے سے جو آپ کو جنید اکبر نے اپنے اس انٹرویو میں تفصیل سے جو ہے اس کا ذکر کیا. اور پھر آپ کے ساتھ ایک اور بھی خبر میں شیئر کروں, اور یہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ انکشاف کیا. اب دیکھنا ہی ہوگا کہ ان پہ سیکرٹ ایکٹ لگتا ہے یا نہیں لگتا, یا پھر اس کیس کو جو ہے وہ صرف آپ اب تجزیوں میں سنیں گے, اور یہ سوال جو ہے شاہد خاقان عباسی سے صرف انٹرویوز میں کیا جائے گا. اور قانون تو سر اس بات پر اب لاگو ہونا چاہیے اور دوبارہ سے اس کیس کو کوئی ٹیک اپ کرے اور پوچھے کہ مشرف کا جہاز کیوں روکا گیا. اب یہ بڑی گواہی آ گئی ہے اور پاکستان کے سابق وزیراعظم کی گواہی ہے, اور وہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں جی اس وقت چیئرمین پی آئی اے تھا. نواز شریف صاحب جب مشرف کو آرمی چیف سے اتارا تو مجھے کال کی. میں نے میاں صاحب کو بتا دیا تھا کہ اب ہماری حکومت جو ہے وہ نہیں رہے گی, کیونکہ میاں صاحب مجھے کہہ رہے تھے کہ مشرف کا جہاز دبئی
یا کہیں اور بھیج دیں. میں نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں, لیکن ایسا ممکن نہیں تھا, کیونکہ ان کو بھی پتہ لگ گیا ہوگا نا کہ یار اگر ایک ہم سٹنگ آرمی چیف کے جہاز کو لینڈ نہیں کروانے دے رہے, کمانڈوز اس کے اندر موجود ہیں, اور 111 بریگیڈ کسی بھی وقت جو ہے وہ آپ کے پاس آ سکتی ہے, تو کیا ہوگا؟ آپ کی حکومت چلی جائے گی. یہ بات اگر شاہد خاقان عباسی کو معلوم تھی, اور وہ سمجھتے تھے جو اس وقت سچویشن کو اسیس کر رہے تھے, چونکہ رابطے اور فون لیفٹ رائٹ سے سارے آ رہے ہوں گے, اور آرمی بھی پہنچ گئی ہوگی جی کنٹرول ٹاور پر کہ خبردار تم نے اس جہاز کو روکنے سے اترنے سے روکنے کی کوشش کی تو پھر دیکھنا کیا ہوگا. تو یہ سب چیزیں رپورٹ ہو رہی ہوں گی. آپ پی آئی کا ایک چیئرمین اور اس کو معلوم نہ ہو کہ ٹاور میں کیا ہو رہا ہے, تو پھر جہاز جو ہے وہ اترتا ہے, اور مشرف صاحب اترے, اور جس طرح سے وہ پھر اترے اگلے کئی برس تک وہ پاکستان کی سیاست میں رہے, اور پھر نواز شریف صاحب کو جہاز پکڑ کر بھاگنا پڑا. مشرف کا جہاز اترا اور نواز شریف کا جہاز جو ہے وہ ٹیک آف کیا. تو یہ حالات جن کا ذکر آج شاہد خاقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں, کاش نواز شریف صاحب کسی پریس کانفرنس میں آئیں اور وہاں پر کوئی غیور قسم کے اور صحیح صحافی ان کے سامنے بیٹھے, اور پھر ان سے سوال کیا جائے کہ ہنتے دس دیو, ہنتے مشرف بھی نہیں رہا کہ تسی کیوں انہوں نے جہاز روکن واسطے یہ ساری پلاننگ کی تھی. بٹ دس از ہاؤ اٹ از سر. یہ پاکستان ہے, اور یہاں پر آپ کو اب یہی کام جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ نون لیگ کی رہنمائیں جی ان کے خلاف مقدمے کی درخواست کی ہے, کیونکہ اب یہ مقدمات کی بات ہے تو دیکھنا ہی ہوگا کہ ان کے خلاف یہ جو پیکا قانون کے تحت درخواست دی گئی, اس کو درخواست کے اوپر کچھ یہ لوگ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ایک خبر ہے جی مسلم لیگ نون کی پارلیمانی سیکرٹری برائے انسانی حقوق سونیا عاشر کے خلاف پیکا قانون کے تحت اندراج مقدمہ کی درخواست جمع کروائی گئی ہے. درخواست گزار کے مطابق میری نابالغ بیٹی اغوا زیادتی کا نشانہ بنی اور عدالت نے ملزمان کی ضمانتیں منسوخ کی, لیکن سونیا عاشر نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ کیا کہ ملزمان کو سزا ہو گئی. ملزمان کا جعلی سزا کا کریڈٹ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو دیا. پارلیمانی سیکرٹری کی خبر مکمل فیک نیوز تھی, ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. تو سر مقدمہ تو یہ درج کرنا پاکستان تحریک انصاف کے لیے صرف یہ آرڈر آف دا ڈے ہے, تو وہ ان مقدمات کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ درج ہوں گے؟ کبھی نہیں ہوں گے. یہ آج کی ویڈیو تھی جی. کوشش میں نے کی ہے کہ خبر جو ہے اس کو میں زیادہ ویڈیو کو بڑا نہ کروں, بہت سارے دوست ناراض ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوتی ہے. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.